अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं आपकी खिदमत में डॉक्टर अदनान इलियास आपको खुश आमदीद कहता हूँ मेरे भाई। आज मैं जो टॉपिक लाया हूँ उस टॉपिक का उन्वान ये है कि जो बहुत सारी औरतें जो है आजकल शिकायत कर रही थी कि डॉक्टर साहब हमें लिकोरिया का मसला ज़्यादा हो गया है और लिकोरिया की वजह से हमारे पट्ठों में दर्द हो रहा है, जोड़ों में दर्द हो रहा है और जोड़ों में स्वेलिंग शुरू हो गई है। तो मेरे भाई ये लिकोरिया होता क्यों है, किस वजह से होता है और इसकी वजूहात क्या होती हैं, ये सारा कुछ मैं आपको आज बताऊंगा। उससे पहले मेरी वीडियो में जो पहली दफ़ा देख रहे हैं मेरी वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल का बटन दबा दें। इंशाअल्लाह ताला अच्छी से अच्छी वीडियो आप तक आती रहेगी, मिलती रहेगी। हमारा आपका जो है अच्छी से अच्छी मालूमात मैं आपको देता रहूँगा। अच्छा, आज ये टॉपिक है, देखें कि आजकल की जो नौजवान लड़कियां हैं उन्होंने अपनी डाइट का ख़ास ख्याल नहीं रखा हुआ। मतलब है वो चिप्स वगैरह खा लेती हैं, बर्गर खा लेती हैं, शवारमे खा लेती हैं, ताकत वाली चीज़ें यूज़ नहीं करती। ताकत वाली चीज़ें जब यूज़ नहीं की जाएंगी तो उनके अंदर हड्डियों में कमज़ोरी होगी, अंदर गर्मी पैदा होगी। गर्मी जब ज़्यादा होगी तो उस वजह से ये होता है कि अंदर से गर्मी होने की वजह से उनको लिकोरिया शुरू हो जाते हैं, वाइट डिस्चार्ज जिसको कहते हैं, वाइट डिस्चार्ज, ठीक है। तो वो शुरू हो जाता है। तो ऐसा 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 इतनी कमज़ोरी होना शुरू हो जाती है कि जोड़ों में दर्द होता है, पट्ठों में दर्द होता है, घुटनों में दर्द होना शुरू हो जाता है। तो उसके लिए ऐसा क्या करना चाहिए, उसके लिए इसको कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि जब इस चीज़ को कंट्रोल नहीं करेंगे ना, ये बढ़ना शुरू हो जाएगी, बढ़ेगी। औरत के लिए बांझपन का मसला बनता है, औरत औरत बेचारी को हमल नहीं हो ठहरता, बहुत सारी ऐसी वजूहत होती हैं जो बनना शुरू हो जाती हैं। उसमें चंद जो है अलामात मैं आपको बता भी देता हूँ, सुना भी देता हूँ। क्योंकि देखें कि हैज़ के औकात में बाकायदगी, कमी या ज़्यादती, ठीक है, दौरान हैज़ नाकाबिले बर्दाश्त दर्द होता है, लिकोरिया होता है, ठीक है, बवजह कमज़ोरी होती है, ठीक है। वज़न उठाया जाए, वज़न उठाने पर या खिंचाव पर निचली जगह पे धड़कन पे बहुत ज़्यादा दर्द होता है और दौरान हैज़ थकावट और एहसास घुटन का जो है ना वो मसला शुरू हो जाता है। हैज़ की इससे हैज़ की कमी भी शुरू हो जाती है, ठीक है। उसके बाद जब ये ज़्यादती या निचले हिस्से में जो दर्द होता है वो आम कमज़ोरी, रहम, जो रहम होता है, रहम की दीवारें जो होती हैं वो स्वेलिंग कर जाती हैं, ठीक है। और दर्द रहम में कमी और हैज़ जो है ना वो जैसे उनकी डिस्टर्बिंग शुरू हो जाती है। लिकोरिया बहुत ज़्यादा आता है, वाइट डिस्चार्ज आता है जो बहुत ज़्यादा अंदर से बच्चों को, औरतों को कमज़ोर कर देता है, ठीक है। उनको बांझपन का जो मसला होता है ना वो भी इसी मसले से बन जाता है, ठीक है ना। अब देखें कि चाइना में जो है, चाइना में आपने देखा होगा कि वहाँ की जो लड़कियाँ होती हैं वो बहुत स्मार्ट होती हैं और बहुत ही बिल्कुल स्मार्ट सी होती हैं और ज़्यादा वो मोटी भी नहीं होती, पतली सी होती हैं और उनको स्लिम स्मार्ट होती हैं। वो असल में एक तो गर्म पानी यूज़ करती हैं, ठीक है, और अपनी डाइट का बहुत ख्याल रखते हैं। वो लोग ये नहीं करते हमारी तरह, जैसे हमने तली हुई चीज़ें, पकोड़े, समोसे, दही बल्ले, उसके बाद देखा जाए कि बर्गर, पिज़्ज़े, शवारमे, ये चीज़ इस्तेमाल नहीं करते वो लोग, ठीक है ना। वो खाना अच्छा खाते हैं लेकिन वो इस चीज़ का बहुत ख्याल रखते हैं। अब पाकिस्तान में जो इतना औरतों का मसला चल रहा है कि लिकोरिया उस बच्चों को, लड़कियों को बहुत ज़्यादा आना शुरू हो गया है। लिकोरिया जब ज़्यादा होता है मेरे भाई तो उनके अंदर जो है ना कमज़ोरी शुरू हो जाती है। आप पहले अपना लाइफस्टाइल चेंज करें, अपनी ज़िंदगी के जो मामूल है उसको चेंज करें। वो कैसे चेंज करें मैं आपको बता देता हूँ। आपने जो है ना सुबह कोशिश करना है कि दही लेनी है, दही होती है ना, योगर्ट, ठीक है, वो आपने लेना है, एक प्याला लेना है, उसको आपने बगैर चीनी के, ठीक है ना, उसका आप इस्तेमाल करना है। जिस औरत को लिकोरिया का बहुत ज़्यादा मसला है तो उस दही में वो एक दही का प्याला हो, उसमें चीनी नहीं डालनी, उसमें 1 या 2 केला डाल के उसको फेंट के वो सुबह नहार मुँह पी लिया करे, ठीक है। उससे जो अंदर कमज़ोरी होगी औरत की वो भी ठीक होगी और उसके अंदर जो उनकी वाइट डिस्चार्ज जो होता है, जो कमज़ोर हो चुका है, पतला हो चुका है, उसको भी वो गाढ़ा कर देगा, ठीक है। तो ये जो वजह होती है इसमें आपने देखा होगा कि बहुत सारी औरतों को लिकोरिया होता है जब, तो वो जब हम बिस्तरी करती हैं अपने हस्बैंड के साथ तो उनके अंदर से स्मेल आती है, स्मेल इतनी गंदी स्मेल आती है कि मर्द जो है ना वो बेचारा पीछे हट जाता है, ठीक है।
تو وہ اپنے اپنے گھر والے کو خوش نہیں رکھ پاتی. تو اس میں بھی بڑا مسئلہ ہوتا ہے. عورت کو ایک تو صاف ستھرا رہنا چاہیے, بالکل نیٹ کلین رہنا چاہیے, اس پہ جو اپنا صفائی بالکل صاف رکھے, ٹھیک ہے. اس کے بعد اگر وائٹ ڈسچارج آتا ہے اس کا علاج بھی میں بتا دیتا ہوں, وہ بھی استعمال کرنا ہے. اس کے بعد اپنا خیال رکھنا ہے, اگر اس میں سمیل آنا شروع ہو گئی ہے تو وہ اور زیادہ نقصان ہے, کیونکہ آپ اپنے مرد سے ملیں گی, ہسبینڈ سے جب ہم بستری کریں گی تو وہ اس چیز کو نوٹ کرے گا, اس کو سمیل آئے گی تو وہ آپ سے اس کا دل کھٹا ہو جائے گا. تو وہ ایسے ہے کہ اللہ معاف کرے پھر اور عورتوں کی طرف جانا شروع ہو جائے گا, اور گرل فرینڈ لے لے گا یا اور شادی کرے گا تو وہ اس طرف اس کی توجہ ہو جائے گی. اس میں سب سے پہلے عورتوں کو چاہیے کہ میں سامان کچھ لکھوا دیتا ہوں, وہ آپ نوٹ کر لیں, اس کو نوٹ کر لیں. جب نوٹ کر لیں گے تو وہ پنساری کی دکان سے آپ کو بنوانا پڑے گا, ٹھیک ہے. اس کو کہیں گے کہ آپ کو معتدل مزاج سادہ میں بنا دے, کوئی حکیم کو کہنا ہے, ٹھیک ہے. یا بہت ساری عورتیں ہوتی جو نہیں بنا سکتی تو ہمیں رازداری کے ساتھ ہمارا واٹس ایپ نمبر, اس پہ میسج کر کے ڈاکٹر صاحب ہمیں دوائی چاہیے, وہ ہم پھر ان کو بنا کر بھیج دیتے ہیں. اس کا کوئی نقصان نہیں ہوتا, کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوتا, کیونکہ عورت اور جو ڈاکٹر اور پیشنٹ ہمراض ہوتے ہیں ایسا کوئی ایشو نہیں ہوتا, ٹھیک ہے بھائی. اور جن مردوں کو یہ ہوتا ہے کہ ان کی عورتوں کو بہت زیادہ لیکوریا ہے تو ان کو بھی چاہیے کہ وہ میڈیسن منگوا دیں, ان کو شروع کروا دیں. لیکوریا کی وجہ سے ان کو چھائیاں آنی شروع ہو جائیں گی, ان کی جھڑیاں جو ہے وہ پڑنا شروع ہو جائیں گی, جلد ان کی بوڑھوں کی طرح ہو جائے گی, ان کی جلد بلیک ہونا شروع ہو جائے گی. تو بہت ساری ایسی علامات ہیں جو اس میں زہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اس سے بہتر یہی ہے کہ آپ ان کی کیئر کریں, آپ کے سوا اس کا کوئی کیئر کرنے والا نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. تو میں نے جو چیزیں بتائی ہیں وہ آپ نوٹ کر لیں. سب سے پہلے آپ نے لینا ہے سنگارا خشک لینا ہے, ٹھیک ہے. سپاری لینی ہے, ٹھیک ہے. تخم کے بیج لینے ہیں, ٹھیک ہے. تلسی کے بیج لینے ہیں. اس کے بعد تخم ریحان لینا ہے. اس کے بعد آپ نے چکاکر مصری لینی ہے, ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آپ نے کمر کس لینا ہے, سیاہ موسلی لینی ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے جو ہے نا جند بدستر لینا ہے. ان تمام چیزوں کو ایک اون دستے میں پیس لینا ہے. ہم وزن لے لینا ہے, ایک ایک تولہ لینا ہے, ہم وزن لے لینا ہے. ان کو پیسنا ہے, پاؤڈر بنانا ہے. جب وہ پاؤڈر بن جائے گا تو اس کو چھان لینا ہے. چھاننے کے بعد وہ جو پاؤڈر ہوگا چھاننے کے بعد جو پاؤڈر ہوگا وہ 1 چمچ صبح 1 چمچ شام کھانا کھانے کے بعد لینا ہے. 1 چمچ صبح 1 چمچ شام کھانا کھانے کے بعد لینا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گی کہ آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. اور اس میں ہومیوپیتھی جو میڈیسن ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ہومیوپیتھی میڈیسن بھی بہت زبردست کام کرے گی. اس میں اگر آپ وہ بھی یوز کرنا چاہتے ہیں تو بہت زبردست ہے, وہ بھی آپ یوز کر سکتی ہیں. اس میں اوور ٹسٹا ہوتا ہے, 30 میں اوور ٹسٹا ڈراپ ہوتا ہے, وہ لے لینا ہے. اور کریا زوٹ ڈراپس ہوتا ہے, وہ آپ نے لے لینا ہے, ٹھیک ہے. یہ زبردست آپ کے لیے فاقہ ہوگا. اس کے بعد آپ نے ہیلو نیاز ہوتا ہے, مدر ٹنچر کیوں میں لینا ہے, ٹھیک ہے. وہ بھی اس کے لیے زبردست ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد اشوکا ہوتا ہے, وہ بھی اس کے لیے زبردست رزلٹ ہے. اور اس کے کیونکہ سائنس سمٹم کے مطابق یوز کی جاتی ہے نا. اس کے بعد جو سیپیا ہوتا ہے, سیپیا, اس میں سیپیا ڈراپس ہوتا ہے, وہ بھی ہومیوپیتھی ہوتا ہے, وہ بھی اس میں بہت زبردست کام کرتا ہے. جنکسن ہوتا ہے, وہ بھی کام کرتی ہے. یہ دونوں میں نے علاج آپ کو بتا دیے ہیں. پھر بھی کوئی بات کی سمجھ نہ آئی ہو, واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہے, بتا دیتا ہوں, 0306 43 76 366. اس نمبر پہ واٹس ایپ کر دیں گے اپنا سارا مسئلہ, اور جیسے میں ایزی ہو تو میں انشاءاللہ جواب بھی دے دوں گا. تو اللہ نگہبان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.